अस्सलामुअलैकुम दोस्तों एंड वेलकम बैक टू माय चैनल इरफान इस्लामिक टीवी। तो प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। तो प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं सीरतुल नबवी एपिसोड नंबर 21 पर। अनवान है पहली वही। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारी ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर फ्यूचर में नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके आप तक। इन्होंने आते ही कहा, इकरा यानी पढ़ो। आपने फरमाया, मैं नहीं पढ़ सकता यानी मैं पढ़ा लिखा नहीं। इस पर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपको सीने से लगा कर खींचा। आप फरमाते हैं, इन्होंने मुझे इस जोर से खींचा कि मुझे मौत का गुमान हुआ। इसके बाद इन्होंने मुझे छोड़ दिया। फिर कहा, पढ़ें यानी जो मैं कहूँ वो पढ़ें। इस पर आपने फरमाया, मैं क्या पढ़ूँ? तब जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने सूरतुल अलक की ये आयत पढ़ी। तर्जमा, ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर जो कुरान नाजिल हुआ करेगा अपने रब का नाम लेकर पढ़ा कीजिए, यानी जब पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर पढ़ा कीजिए। जिसने मखलूक को पैदा किया, जिसने इंसान को खून लोथड़े से पैदा किया, आप कुरान पढ़ा कीजिए और आपका रब बड़ा करीम है, जो चाहता है अता करता है। और ऐसा है जिसने लिखे पढ़ों को कलम से तालीम दी और आम तौर पर इंसानों को दूसरे जरियों से इन चीज़ों की तालीम दी जिनको वो नहीं जानते थे। आप फरमाते हैं, मैंने इन आयतों को इस तरह पढ़ दिया जिसके बाद वो फरिश्ता मेरे पास से चला गया। ऐसे लगता था गोया मेरे दिल में एक तहरीर लिख दी गई हो, यानी ये कलमात मुझे जुबानी याद हो गए। इसके बाद आप घर तशरीफ लाए। बाज़ रवायात में आता है कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम जब गार में तशरीफ लाए तो इन्होंने ये अल्फाज कहे थे, ऐ मोहम्मद, आप अल्लाह के रसूल हैं और मैं जिब्राईल हूँ। आपकी घर तशरीफ लाने से पहले सईदा खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने असाब मामूल आपके लिए खाना तैयार करके एक शख्स के हाथ आपके पास भिजवाया, मगर इस शख्स को आप गार में नजर नहीं आए। इस शख्स ने वापस आकर ये बात सईदा खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा को बता दी। इन्होंने आपकी तलाश में आपके अजीज़ो कारब के घर आदमी भेजे, मगर आप वहाँ भी ना मिले। इसलिए सईदा खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा परेशान हो गईं। वो अब इसी परेशानी में थी कि आप तशरीफ़ ले आए। आपने जो कुछ देखा और सुना था इसकी तफसील सईदा खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा से बयान फरमाई। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का ये जुमला भी बताया कि ए मोहम्मद, आप अल्लाह के रसूल हैं। ये सुनकर सईदा खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, आपको खुशखबरी हो, आप यकीन कीजिए, कसम है इस ज़ात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, आप इस उम्मत के नबी हो गए। फिर सईदा खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा आपको अपने चचा ज़ाद भाई वर्क बिन नौफिल के पास ले गईं। गार वाला सारा वाकया उन्हें सुनाया। वर्क बिन नौफिल पुरानी किताबों के आलिम थे। सारी बात सुनकर वो पुकार उठे, कद्दूस कद्दूस, कसम है इस ज़ात की जिसके कब्जे में मेरी जान है। खदीजा, अगर तुम सच कह रही हो तो इसमें शक नहीं, इनके पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए थे जो मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया करते थे। मोहम्मद इस उम्मत के नबी हैं, ये इस बात पर यकीन कर लें। कद्दूस का मतलब है वो ज़ात जो हर ऐब से पाक हो। ये अल्फाज तहब्बुब के वक्त बोले जाते हैं, जैसे हम कह देते हैं अल्लाह अल्लाह। वर्क बिन नौफिल को जिब्राईल अलैहिस्सलाम का नाम सुनकर हैरत इसलिए हुई थी कि अरब के दूसरे शहरों में लोगों ने ये नाम सुना भी नहीं था। ये भी कहा जाता है कि वर्क बिन नौफिल ने आपके सर को बोसा दिया था और फिर कहा था, काश मैं इस वक्त तक जिंदा रहता जब आप लोगों को अल्लाह ताला की तरफ दावत देंगे, मैं आपकी मदद करता, इस अजीम काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता। काश मैं इस वक्त तक जिंदा रहूं जब आपकी कौम आपको झुटलाएगी, आपको तकलीफ पहुंचाएगी, आपके साथ जंगें लड़ी जाएंगी और आपको यहाँ से निकाल दिया जाएगा। अगर मैं इस वक्त तक जिंदा रहा तो आपका साथ दूंगा, अल्लाह के दीन की हमायत करूंगा। आप ये सुनकर हैरान हुए और फरमाया, मेरी कौम मुझे वतन से निकाल देगी? जवाब में वर्क बिन नौफिल ने कहा, हाँ, इसलिए कि जो चीज़ आप लेकर आए हैं इसे लेकर जो भी आया इस पर जुल्म ढाए गए। अगर मैंने वो
زمانہ پایا تو میں آپ کی ضرور مدد کروں گا۔ ورق بن نوفل نے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بھی کہا، تمہارے خاوند بے شک سچے ہیں، در حقیقت یہ باتیں نبوت کی ابتدا ہے، یہ اس امت کے نبی ہیں۔ لیکن اس کے کچھ ہی عرصے بعد ورق بن نوفل کا انتقال ہو گیا۔ انہیں حجون کے مقام پر دفن کیا گیا۔ چونکہ انہوں نے آپ کی تصدیق کی تھی، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا ہے، میں نے ورق بن نوفل کو جنت میں دیکھا ہے۔ ان کے جسم پر سرخ لباس تھا۔ ورق سے ملاقات کے بعد آپ گھر تشریف لے آئے۔ اس کے بعد ایک مدت تک جبرائیل علیہ السلام آپ کے سامنے نہیں آئے۔ درمیان میں جو وقفہ ڈالا گیا، اس میں اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت تھی کہ آپ کے مبارک دل میں جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر جو خوف پیدا ہو گیا تھا، اس کا اثر زائل ہو جائے اور ان کے نہ آنے کی وجہ سے آپ کے دل میں وحی کا شوق پیدا ہو۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ جبرائیل علیہ السلام کی آمد کے بعد سلسلہ رک جانے کے بعد آپ کو صدمہ ہوا۔ کئی بار آپ پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ گئے تاکہ خود کو وہاں سے گرا کر ختم کر لیں، لیکن جب بھی آپ ایسا کرنے کی کوشش کرتے، جبرائیل علیہ السلام آپ کو پکارتے، اے محمد، آپ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ یہ کلمات سن کر آپ سکون محسوس کرتے، لیکن جب پھر وحی کا وقفہ کچھ اور گزر جاتا تو آپ بے قرار ہو جاتے، رنج محسوس کرتے اور اس طرح پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاتے۔ چنانچہ پھر جبرائیل علیہ السلام آ جاتے اور آپ کو تسلی دیتے۔ آخر دوبارہ وحی ہوئی، سورۃ مدثر کی پہلی 3 آیات اتاری۔ ترجمہ: اے کپڑے میں لپٹنے والوں، اٹھو، یعنی اپنی جگہ سے اٹھو اور تیار ہو جاؤ، پھر کافروں کو ڈراؤ اور پھر اپنے رب کی بڑائی بیان کرو اور اپنے کپڑے پاک رکھو۔ اس طرح آپ کو نبوت کے ساتھ تبلیغ کا کام دیا گیا۔ ابن اسحاق لکھتے ہیں، سیدہ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلی خاتون ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائیں اور اللہ کی طرف سے جو کچھ حضور لے کر آئے اس کی تصدیق کی۔ مشرکین کی طرف سے آپ کو جب بھی تکلیف پہنچی، صدمہ پہنچا، سیدہ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو دلاسا دی۔ سیدہ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد دوسرے آدمی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو آپ کے پرانے دوست تھے۔ انہوں نے آپ کی زبان سے نبوت ملنے کا ذکر سنتے ہی فوری آپ کی تصدیق کی اور ایمان لے آئے۔ بچوں میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو آپ پر پہلے ایمان لائے، اور ان کے ایمان لانے کا واقعہ کچھ اس طرح ہے۔ ایک دن آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے۔ اس وقت سیدہ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ کے ساتھ، اور آپ ان کے ساتھ چھپ کر نماز پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے یہ نئی بات دیکھ کر پوچھا، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ وہ دین ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے پسند فرمایا اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے اپنے پیغمبر بھیجے ہیں۔ میں تمہیں بھی اس اللہ کی طرف بلاتا ہوں، لات اور عزی کی عبادت سے روکتا ہوں۔ حضرت علی نے یہ سن کر عرض کیا، یہ ایک نئی بات ہے، اس کے بارے میں نے آج سے پہلے کبھی نہیں سنا، اس لیے میں اپنے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا، میں اپنے والد سے مشورہ کروں گا۔ ان کا جواب سن کر آپ نے ارشاد فرمایا، علی، اگر تم مسلمان نہیں ہوتے تو بھی اس بات کو چھپائے رکھنا۔ انہوں نے وعدہ کیا اور اس کا ذکر کسی سے نہ کیا۔ رات بھر سوچتے رہے، آخر اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت عطا فرمائی۔ سویرے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور مسلمان ہو گئے۔ عالمہ نے لکھا ہے، اس وقت حضرت علی کی عمر 8 سال کے قریب تھی۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے کبھی بتوں کی عبادت نہیں کی تھی۔ وہ بچپن ہی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے۔ تو پیارے دوستو، اسی کے ساتھ اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے لازمی بتائیں۔ نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔